अस्सलामु अलैकुम। सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आप वक्त निकालते हैं और वीडियो को इस सोच के साथ देखते हैं कि हम आज की हदीस को सुनेंगे, गौर करेंगे, समझेंगे और सबसे बढ़कर उस पर अमल भी करेंगे। और फिर उसके बाद आपका शुक्रिया कि आप आगे शेयर भी करते हैं ताकि अल्लाह ताला के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो उम्मत की रहनुमाई की गई है, जो कुछ हमें बताया गया है, उसे आगे शेयर भी करते हैं ताकि वो दूसरों तक भी पहुँचे और दूसरे पाकिस्तानी और दूसरे मुसलमान जो हैं वो भी उससे फ़ायदा उठा सकें, दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो पहले आगाज़ करते हैं। तमन्ना है कि दुनिया में कुछ काम कर जाएं, तमन्ना है कि दुनिया में कुछ काम कर जाएं, हो सके तो खिदमत इस्लाम कर जाएं। पहले अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर नजराना अकीदत पेश करते हैं। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला शफीना, सल्ले अला मुहम्मदिन। सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, सबसे पहले अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हज़रत अबू मसूद अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने किसी नेकी का पता बताया उसके लिए भी नेकी करने वाले के जैसा अजर है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4899 4899। तो सच्चे मुसलमानों, प्यारे पाकिस्तानी, हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस में अपने उम्मतियों को ये बता रहे हैं कि अगर आप किसी की सिर्फ रहनुमाई कर दोगे, यानी सिर्फ किसी को बता दोगे कि ये काम नेक है, ये अच्छा है, इसका अजर अल्लाह ताला के यहाँ है, इस तरह बता दोगे, यानी नेकी की तरफ रहनुमाई कर दोगे, बता दोगे सिर्फ, तो उस सूरत में भी जो अमल करेगा, जितना अमल उसे उसका सवाब उसे मिलेगा, उतना ही अजर यानी सवाब जो है बताने वाले को भी मिलेगा। तो अब आप इससे अंदाज़ा कर लीजिए कि हम लोग यानी अगर अपने प्यारे नबी की कोई बात दूसरों तक पहुंचाते हैं, कोई हदीस जो है वो दूसरों तक पहुंचाते हैं और जिस तक पहुंचाते हैं वो अमल करता है, तो तब भी आपको यानी हमें अमल करने वाले के बराबर यानी जितना अजर उसे मिलेगा उतना ही हमें भी मिलेगा। अब इससे खूबसूरत और प्यारा मजहब क्या हो सकता है कि आपने सिर्फ बताया है, आपने मिसाल के तौर पर आज की वीडियो सिर्फ दूसरों को शेयर की है और उसके बाद उस पर लोगों ने अमल किया, आपके जानने वालों ने उस पर अमल किया और जितना जितना अजर अल्लाह ताला उनको देगा उतना ही आपको भी देगा। अब इससे बढ़कर और अच्छाई और खूबी हमारे मजहब की क्या हो सकती है। तो मेरे प्यारे पाकिस्तानियों और सच्चे मुसलमानों, हमें कोशिश करनी चाहिए अपने प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस जो है उन पर गौर करना चाहिए, उनको रोज़ पढ़ना चाहिए, उन पर सोच विचार करके उन पर अमल भी करना चाहिए और सबसे बढ़कर ये कि उसे दूसरों तक भी पहुंचाना चाहिए। इसका भी हमें फ़ायदा हो रहा है। तो अब इस आते हैं रोज़मर्रा की गुफ्तगू की तरफ। तो वो यही है, ये भी हमारा रब भी चाहता है, हमारे नबी भी चाहते हैं कि हम सच बोलें, हमेशा झूठ से अपने आप को बचाएं, क्योंकि झूठ बोलने वाले की तरफ अल्लाह ताला देखते भी नहीं। तो हम झूठ भी बोलते हैं, फिर सारा दिन उससे दुआएं भी मांगते हैं और तवक्को भी रखते हैं कि वो हमारी दुआएं सुने और उन पर हमारे लिए उसका हमें रिजल्ट भी मिले, हमारी यानी दुआएं जो हैं वो कबूल भी हों। लेकिन दूसरी तरफ हम मुसलसल सारा दिन झूठ बोलते हैं, जबकि अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि मैं दुआएं सुनना तो दूर की बात, मैं तो उसकी तरफ देखता भी नहीं जो झूठ बोलता है। इसी तरह से जो गीबत करता है वो अपने ही मुसलमान मुर्दा भाई का गोश्त खाने के बराबर अमल है।
تو پھر جب ہم اس طرح کے برے کام کر رہے ہیں اور اس کے بعد دعائیں مانگ رہے ہیں تو دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی؟ تو میرے پیارے پاکستانیوں اور سچے مسلمانوں، ہمیں اپنے آپ کو اس معاملے میں بھی درست کرنا ہے۔ اسی طرح سے کسی بھی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو ضائع کرنا یہ بھی برا فعل ہے، یہ بھی غلطی ہے۔ اس غلطی سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے زیادہ سے زیادہ اپنی زندگی میں اچھے کام کریں، کیونکہ عن قریب وہ وقت آنے والا ہے، قیامت کا دن جو ہوگا اس دن باقاعدہ یہ ہوگا کہ ہم ایک ایک نیکی کو ترسیں گے، یعنی ہم سوچیں گے، اس وقت ہم پریشان ہوں گے کہ اب ایک نیکی اور ہوتی تو ہم جنت میں چلے جاتے، ایک نیکی اور ہوتی تو میرا جنت میں اور مزید بڑا درجہ ہوتا، میں اور مزید آگے بڑھتا، میں اور زیادہ اپنے نبی کے قریب ہوتا۔ یہ ہم اس وقت سوچیں گے، لیکن اس وقت نیکی کرنے کا وقت گزر چکا ہوگا۔ تو پیارے پاکستانیوں اور سچے مسلمانوں، اپنے آپ کو ہمیں گناہوں سے بھی بچانا ہے اور نیک کام کر کے اپنی نیکیاں بھی بڑھانی ہے۔ گناہوں سے اس طرح بچانا ہے، نہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی نافرمانی کرنی ہے اور نہ ہی کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچانی ہے۔ اس کے بعد اس سے اپنے آپ کو باز رکھتے ہوئے مزید نیک کام کرنے ہیں، اچھے کام کرنے ہیں جن کے بدلے میں ہمیں جنت ملے گی، اور جنت میں درجات جو ہیں وہ اور زیادہ اپنے نبی کے قریب تر ہوں گے۔ تو ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا ہے، اچھا پاکستانی، اچھا مسلمان بنانا ہے، تبھی ہم دنیا میں بھی کامیابیاں سے بیٹھ سکتے ہیں، تبھی ہم آخرت میں بھی۔ تو میرے پیارے پاکستانیوں، اپنے آپ کو درست کیجئے۔ جب تک ہم اپنے آپ کو درست نہیں کریں گے بہتری نہیں آئے گی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہم دعائیں بھی مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں نیکی طرف لگا، ہمیں نیک بنا، تو اسی طرح سے اس پر عمل بھی کرنے کی کوشش کریں، خالی صرف دعائیں نہ مانگیں، عمل بھی کریں، تو پھر بہتری آ سکتی ہے۔ تو ہمیں ہر حال میں کوشش کرنی ہے، اپنے رب سے توفیق مانگنی ہے، اور ساتھ ساتھ عمل بھی کرنا ہے۔ عمل سے ہی بہتری آئے گی، ورنہ کچھ نہیں ہونے والا۔ ہم عمل جو کر رہے ہیں وہ الٹ ہے، اور ہم دعائیں اچھی مانگ رہے ہیں لیکن عمل اس سے الٹ کر رہے ہیں، تو پھر رزلٹ اچھا نہیں آ سکتا، اور پھر ہمارا یہ شکوہ رہتا ہے کہ ہماری اللہ تعالیٰ دعائیں نہیں سنتے یا ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ تو پہلے ہمیں اپنے آپ پر سوچنا ہوگا کہ ہم کر کیا رہے ہیں، مانگتے کیا ہیں اور کرتے کیا ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہیں نیک کام کرنے کی، اور جب کام کرنے کا ٹائم آتا ہے تو اس وقت ہم دوسروں کو تکلیف پہنچانے والے کام کرتے ہیں، جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ بہت جلد توفیق دے، ہم اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی ناراضیوں سے بچا کر اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے والے نیک کام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اپنے نبی کو خوش کر لیں ان کے بتائے ہوئے احکامات یعنی احادیث پر عمل کرتے ہوئے، تاکہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہتر ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور آنے والا کال ہمارا اچھا ہو، اور پھر جو ہمیشہ کی زندگی ہے موت کے بعد وہ بھی ہماری اچھی ہو، ہم وہاں بھی سرخرو ہوں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔